जंग ने, अखबार जंग ने पाकिस्तान और बरतानिया की कम्युनिटी के दरमियान एक पुल का किरदार अदा किया और न्याजी साहब ने उस प्लेटफार्म से मुल्क व मिल्लत की बहुत खिदमत की। लेकिन एक मुश्किल तरीन वक्त भी अखबार जंग पे आ गया था। जब पाकिस्तान में अखबार जंग पर मुश्किल तरीन वक्त आया तो बहुत कुछ वहाँ किया गया, लेकिन उसका कोई नतीजा बरामद ना हुआ। तो उस आवाज़ को लंदन में ज़ोहर न्याजी साहब की क़यादत में इनकी टीम ने उस आवाज़ को यहाँ से लंदन से बुलंद करने का प्रोग्राम बनाया। मुझे वो दिन आज भी अच्छे तरीके से याद है कि बरतानिया की तारीख में सबसे मुअस्सर तरीन जो मुजाहरा था वो ज़ोहर न्याजी साहब की आवाज़ पर हाई कमिश्नर के सामने किया गया था, जिसमें कम्युनिटी के तमाम लोग, खा वो उलमा हूँ, सियासतदान हूँ, साफ़ी हूँ, साफ़ियों ने तो बड़ी कुर्बानी दी, बड़ा वक्त वहाँ मेहसान फैज़ान साहब से फरमाए कई दिन वहाँ बैठे रहे, लेकिन अल्लाह ताला ने ज़ोहर न्याजी साहब की उस टीम को कामयाबी से हमकिनार किया। यकीनन लोगों के दिलों में आज भी उसी तरह मोहब्बत है और जिसका आज भी ये तकरीब शहीद भी उसका एक बैन सबूत है। अब मैं दरख्वास्त करूँगा जनाब मोहतरम ज़ोहर न्याजी साहब से कि अपने ख्यालात का अज़हार फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। मेरे मोहतरम दोस्त बुजुर्ग सैयद रफ़ी हसनैन साहब, चेयरमैन मुस्लिम हैंड्स, आसिफ गुज़ारी साहब, डिप्टी हाई कमिश्नर, सालिस गियानी साहब, मिस्टर काजी अब्दुल अजीज़ चिश्ती साहब, रफ़ीक देरीना और मेरे पुराने साथी कुली शाह सदुल्ला साहब, सरवर साहब और उलमाए किराम, दोस्त और साथियों, सबसे पहले मैं मुस्लिम हैंड के चेयरमैन रफ़ी हसनैन साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने आज की इस तकरीब का एहतमाम करके आपसे मुलाकात का ये मौका फराहम किया। आप हजरात ने जिस ख्यालात का इज़हार किया हम उसकी मुस्तहिक नहीं है, तो अपने तौर पे जो अपनी जिम्मेदारी महसूस करते थे उसको अदा किया है और कोशिश ये की है कि हत्तल मक़सूर सबके साथ इंसाफ, कम्युनिटी में जो भी खिदमत अंजाम दे रहा है उसको नुमायाँ होना चाहिए, उसको उजागर किया जाए, चाहे वो सियासत के मैदान हो, उलमाए किराम हो, सोशल वर्कर्स हो, कम्युनिटी के दीगर नुमाइंदे हो। लेकिन आज मैं ख़ास तौर पे जैसे कि शुरू में डॉक्टर अशरफ चौहान साहब ने भी जिक्र किया और इस हवाले से कि ये महफिल एक चैरिटी चलाने वाले इदारे मुस्लिम हैंड्स की तरफ से उसका एहतमाम किया गया है, तो मैं इस पहलू पे अभी आते हुए सोच रहा था, कुछ बातें मैं अभी आते में लिख भी मैंने ली कि आज हमारी पूरी मुस्लिम दुनिया की बदकिस्मती ये है कि अल्लाह ताला ने इंसान को जो मकाम दिया है वो किसी मुस्लिम मुल्क में हम इंसानों को नहीं दे रहा। और तफरीक इस तरह से हमने कर ली है कि नमाज रोज़े हम कर लें तो हम बहुत बड़े पाकबाज, नेक और अच्छे इंसान बन जाएं। हालांकि अगर हम कुरान और सुन्नत का मुताला करें तो नज़र ये आता है कि जो शख्स अल्लाह का मुकर्रब बनना चाहता है वो उस वक्त तक बन ही नहीं सकता जब तक इंसानों की खिदमत न करे। अल्लाह की खुशी इंसानों की खिदमत में। और इस लिहाज से मुझे रफ़ी हसनैन साहब और दीगर चैरिटी के जितने हमारे यहाँ पे दोस्त काम कर रहे हैं उनसे मिलती है सब खुशी होती है, इसलिए कि अल्लाह ताला ने जब ये दुनिया पैदा की और इंसानों को पैदा किया वो मालिक कुल जहाँ है
سارے خزانے زمین و آسمان کی اس کے پاس ہیں. وہ چاہتا تو سب کو اتنا دے دیتا کہ کسی کو ضرورت ہی نہ ہوتی. لیکن اس نے جہاں اپنے حقوق کی بات کی، قرآن آپ پڑھ لے، واقیم الصلاۃ واقیم الصلاۃ، وہ ہمیشہ فوراً بعد میں وآتوا الزکاۃ. یہ زکوٰۃ کیا ہے؟ یہ یہی ہے کہ انسان اپنی ذمہ داری پوری کرے. بار بار قرآن میں جو ہدایت ہے کہ بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، سائل کو جھڑکو نہیں، زمین پر اکڑ اکڑ مت چلو، نرم ہو اور نرم دل ہو. یہ سب کس لیے؟ اس لیے کہ اللہ تک پہنچنے کا راستہ انسانوں کے ذریعے ہی جاتا ہے. اور کیا شان ہے کہ جو ہستی اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اسی ہستی کو آپ نے رحمت للعالمین بنایا ہے. سارے عالموں کے لیے، صرف انسانوں کے لیے نہیں، چرند و پرند، جانور، حیوانات، نباتات، جمادات، سب کے لیے، صرف اس دنیا کے لیے نہیں، سارے جہانوں کے لیے. وہ اللہ تک بھی پہنچنے کا راستہ انسان کے ذریعے جاتا ہے. اس لیے ہم اگر انسان، اللہ تعالیٰ نے خود کہا کہ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم، کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے جو عظیم مرتبہ دیا، سارے فرشتوں کو اس کے آگے جھکا دیا، اور شیطان نے انسان کو نہیں تسلیم کیا، اس کی ساری، اس سے پہلے کی جتنے اللہ کے سجدے تھے سب ضائع ہو گئے. تو جو چیز ہمارے آج میں محسوس کرتا ہوں کہ جس کی کمی ہے، اس کی طرف میں نے اشارہ کیا، اور اس لیے میں مبارکباد دیتا ہوں لقب حسنین صاحب کو اور دیگر ان سارے افراد کو جو کہ اس سلسلے میں کام کر رہے ہیں. آپ کو بتایا کہ صحافی ہمیشہ باخبر رہنے کی کوشش کرتا ہے، اور مجھے یہ پتہ ہے کہ چشتی صاحب نے عثمان صاحب کو یہ کہا تھا کہ 9 بجے کھانا لگا دینا. اس لیے باتیں تو کرنے کی بہت ساری ہیں، اور اس وقت سب شروع ہو چکا. لہٰذا میں اسی پہ آپ سب حضرات کا شکریہ ادا کرتے ہوئے بات کرتا ہوں. آپ کے کلام سے روحانی کھانا مل رہا ہے، آپ کے کلام سے روحانی کھانا مل رہا ہے. دھیمے انداز میں اور بڑے خوبصورت انداز میں، ماشاءاللہ، بڑی خوبصورت گفتگو، اور قرآن مقدس سے اپنا تعلق اور ذات پاک مصطفیٰ کریم علیہ السلام سے اپنے تعلق کے حوالے سے بہت خوبصورت گفتگو.